रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़मत कुरान के हवाले से कुरान मजीद की ये आयत बहुत अहम है। सूरह यूनुस आयत नंबर 57। या अय्युहन नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफ़ाउल लिमा फ़िस्सुदूर व हुदम व रहमतुल लिल मुमिनीन। ऐ इंसानों, बेशक आ पहुंची है तुम्हारे पास नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से और शिफा इन बीमारियों की जो दिलों में है और हिदायत और रहमत है मोमिनों के लिए। यहाँ पे तमाम इंसानियत को एड्रेस किया है और फरमाया तुम्हारे पास तो हिदायत आ चुकी है, तुम्हारे पास तो किताब आ चुकी है और इतनी बेहतरीन किताब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत आ चुकी है, इंस्ट्रक्शंस आ चुकी हैं, क्या करना है और क्या नहीं, किन कामों से बचना है और किन से नहीं, ये सब अल्लाह ने बता दिया है। और ये कौन सी नसीहत है? ये कुरान मजीद की नसीहत है कि किन कामों से तुम्हें कामयाबी हासिल होगी और किन कामों से तुम फेल हो जाओगे। सारा कुछ अल्लाह ताला ने बता दिया। और सिर्फ एक नसीहत नहीं है, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से है, लिहाजा इसको सीरियस लो, बी सीरियस। तुम इसकी कदर करो, तुम इसको पढ़ो, इसको वैल्यू करो, इसको अहमियत दो। क्यों? क्योंकि ये कोई मामूली किताब नहीं है, ये तो तुम्हारे रब की तरफ से है। और जब कोई बहुत बड़े ऑथर की किताब होती है, जब कोई बहुत बड़े साइंटिस्ट की किताब होती है, तो इसके अंदर जो कुछ लिखा होता है वो हम फौरन मान लेते हैं। तो ये तो अल्लाह की किताब है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब है और कलाम है, तो इसको भी फिर हमें फौरन फौरन मान लेना चाहिए। और इस किताब की क्वालिटी क्या है? वशिफा उल्लिमा फिस्सुदूर, और शिफा है उसके लिए जो सीनों में है। और सीनों में क्या है? दिल। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? इसमें दिलों के लिए शिफा है। और दिल के अंदर कौन कौन सी बीमारियां हैं? चाहे वो कोई फिजिकल बीमारी हो या कोई स्पिरिचुअल बीमारी हो, चाहे वो निफाक हो, कुफ्र, शिर्क, मुनाफकत, हसद हो, तकब्बुर हो, हुब दुनिया हो, बुग्स, कीना, कोई डिप्रेशन, एंजाइटी हो या स्ट्रेस हो, कोई रियाकारी, नफरत, बुखल, शहवात हो, जहालत हो, ला इल्मी हो, हर बीमारी का इलाज इस कुरान में मौजूद है। इतनी वैल्यूएबल किताब जिसको हमने बंद करके शेल्फ्स पे रख दिया, तो इसको खोलकर पढ़ना है, इसको प्रोपेगेट करना है, दूसरों तक पहुंचाना है, और ये बहुत ज़रूरी है। और फिर जो इस किताब को पढ़ता है, इसके जिस्म पे भी असर होता है, इसकी गुफ्तगू पे भी असर होता है, इसकी थिंकिंग पे भी असर होता है। ये हो नहीं सकता कि कोई कुरान पढ़े और इस पे असर ना हो। तो असल चीज़ क्या है? ये कुरान हमारे लिए शिफा है। फिर अल्लाह ताला इसका जिक्र कुरान मजीद में करते हैं, सूरह अल इसरा आयत नंबर 82। वतुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनी मा हुआ शिफ़ाउम व रहमतुल लिल मुमिनीन। और हम कुरान में उतारते हैं वो चीज़ जो ईमान वालों के लिए शिफा और रहमत है। यानी ईमान वालों के लिए ये शिफा है और रहमत है, और जालिमों के लिए ये सिर्फ हसारे का बायस है। और इसी तरह कुरान की मुख्तलिफ जगहों पे इस बात का जिक्र आता है कि कुरान रहमत है, हिदायत भी है और शिफा भी है। एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने शिकायत की, या रसूल अल्लाह, मेरे दिल में दर्द है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इक़रा बिल कुरआन, कुरान पढ़ो, क्योंकि इसमें दिलों की बीमारियों की शिफा है। तो फिर इसको कसरत से पढ़ना चाहिए। और शिफा कब है? जब इसको प्रॉपरली पढ़ा जाए। ये नहीं एक दिन पढ़ा फिर 2 हफ्ते भूल गए, फिर एक बार पढ़ा फिर भूल गए। क्योंकि देखें, जब आप एंटीबायोटिक का कोर्स करते हैं तो क्या होता है, अगर आप एक भी डोज मिस कर दें तो इसका असर खत्म हो जाता है। इसी तरह कंसिस्टेंटली कुरान को पढ़ें। जो रोजाना कुरान को पढ़ेगा वो लाजमी इससे शिफा हासिल करेगा। तो फिर इसको लाजमी अपनी रूटीन का हिस्सा बनाएं। इसके अंदर कोई ब्रेक नहीं आना चाहिए, कोई गैप ना आए। और कुरान मजीद कैसे शिफा देता है? आप देखें कि अगर जहालत है तो इसमें सवालों के जवाबात दिए गए हैं, अगर शक है तो इससे शकूक दूर कर दिए जाते हैं, शहवात हैं तो इनको कंट्रोल करने का तरीका बताया गया है, लोगों से मामलात का तरीका, इबादत का तरीका, इंसान को हर चीज़ के बारे में गाइड कर दिया गया है। यहाँ तक कि अल्लाह ताला कहते हैं, हमने ये किताब नाजिल की, इसमें तुम्हारा ही तो जिक्र है, यानी इंसान का। इस बुक का टाइटल इंसान है। तो फिर हमें इसको पढ़ते रहना चाहिए और इसको रिवाइज करते रहना चाहिए। हमारी जिंदगी का कोई भी ऐसा दिन ना हो जो कुरान के बगैर हो। अदरवाइज फिर क्या है? हमारे लिए हसारा ही हसारा है। सूरह रात याद कर लें, आयत नंबर 28। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? अला, खबरदार रहो, अल्लाह की याद ही वो चीज़ है जिससे दिलों को इत्मीनान नसीब हुआ करता है। दिल के लिए, रूह के लिए सबसे बड़ा तस्कीन का जो सामान है वो है अल्लाह का जिक्र।
کیونکہ دل ایک مکان ہے جس کی مکین اس کی روح ہے. اس روح کا تعلق ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ. جیسے ہمارا ایک جسم ہے، اس کا سورس ہے زمین، یہاں سے اس کی غذا آ رہی ہے، یہیں سے تقویت کا سامان بھی آ رہا ہے. اور ہماری روح کا سورس ہے ذات باری تعالیٰ، لہٰذا اس کے لیے جو غذا اور تقویت کا سامان ہے وہ بھی وہیں سے آیا ہے، یعنی اوپر سے. یعنی روح کی غذا اللہ کا ذکر ہے. جب جسم کو غذا نہ ملے تو وہ بے چین ہو جاتا ہے، اسی طرح روح کو بھی جب اللہ کا ذکر نہ ملے جو کہ اس کی غذا ہے تو یہ بے چین ہو جاتی ہے. اور اطمینان صرف اللہ کے ذکر سے ہی حاصل ہوتا ہے، باقی دنیاوی نعمتوں سے دلی اطمینان حاصل نہیں ہوتا. بہت سے لوگ ہوتے ہیں عظیم الشان، خوابگاہوں میں بھی نیند نہیں آتی، پریشان رہتے ہیں، بے چین رہتے ہیں، ہر طرح کا ساز و سامان ہے، عیش کا سامان ہے، ساری ضرورتیں پوری ہیں، آسائشیں ہیں، سب کچھ ہے، پھر بھی بے چین. کبھی کبھار انسان کا سٹریسفل ہونا، پریشان ہونا نیچر ہے، لیکن شیطان کیا کرتا ہے، اس سٹریس کے پیریڈ میں آپ کو ڈپریس کرتا ہے، خاص کر یورپ میں، جس کی وجہ سے لوگوں کو نیند نہیں آتی، بیماریاں ہو رہی ہیں، اور اسی کی وجہ سے ہائی ریٹ آف سوسائڈ بھی ہے. حالانکہ وہ ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، روپیہ، مال، پیسہ، سہولتیں سب کچھ ہے، کیا نہیں ہے، بس اللہ کا ذکر نہیں ہے، اس لیے ان کے دلوں کو اطمینان نہیں ہے. اسی طرح آپ گوگل کریں ٹاپ سیلیبریٹیز ہو کمٹ سوسائڈ ان پاسٹ، ایک لمبی لسٹ ملے گی آپ کو. کیوں اتنی بے چینی ہے، بے سکونی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ خبردار، کیا مطلب ہے اس کا؟ آگاہ ہو جاؤ، ایک اعلان ہونے والا ہے، جان لو، خبردار، کہ اللہ کی یاد میں ہی دلوں کا سکون ہے، اور کسی چیز میں نہیں. ڈھونڈتے رہو، نہیں ملے گا. اور ذکر کا مطلب صرف اللہ اکبر یہ اذکار نہیں ہے، بلکہ وَأَقِیمِ الصَّلَاةَ لِذِکْرِی، میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرو. اور کیا فرمایا؟ ہم نے یہ ذکر نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے نگہبان ہیں، یعنی قرآن حدیث. تو اللہ کا دین ذکر ہے. تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہم اپنی باڈی کو تو فیڈ کرتے ہیں، گرمی لگ رہی ہے کولر آن کر لو، بھوک لگی ہے کھانا کھا لو، پیاس لگ رہی ہے پانی پی لیا. جب ہم بے چین ہوتے ہیں تو سب کچھ ہے، کولر، کھانا، بیڈ وغیرہ سب کچھ ٹھیک ہے، مگر روح وہ بے چین ہو رہی ہے، روح کو فیڈ کرنا ہے. مگر لوگ کیا کرتے ہیں، ریٹیل تھراپی، ا تھراپی ٹو میک یو ہیپی، جاؤ تھوڑی آؤٹنگ کر آؤ، موڈ اچھا ہو جائے گا. ہم روح کو خوش کرنے کے لیے بھی باڈی کو کھلا رہے ہیں، جو اس کی غذا ہے وہ اس کو مل نہیں رہی، تو پھر سکون کہاں سے آئے گا؟ اس لیے پھر جب اکیلے ہوتے ہیں تو ایک بے چینی سی، پورا دن موویز، میوزک، آؤٹنگ، شاپنگ، خود کو تسکین پہنچانے کے لیے. مگر جب اکیلے ہوتے ہیں پھر سے وہی حالت، بے چینی. اس لیے روح کی غذا کا بندوبست کریں، اللہ کا ذکر کریں، نماز، قرآن، ذکر، اذکار، یہ ہے اصل سکون. عظمت قرآن کے حوالے سے یہ بہت اہم آیت ہے، اور اس میں جو ترتیب بیان ہوئی ہے وہ بھی بہت اہم ہے. سورہ یونس آیت نمبر 57 میں، اگر دل سخت ہو گئی ہوں تو کلام بے اثر ہے. تو پہلے دل کو نرم کرنے کی ضرورت ہے. زمین پہ جب بارش برسی ہے، زمین سخت ہے، بارش بہہ گئی تو کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ پانی جذب ہی نہیں ہوا. تو اسی طرح ایک آدمی بیمار ہے، آپ دوا دے رہے ہیں، وومٹ آ رہی ہے تو نکل جاتی ہے، کوئی اثر نہیں، وہ جذب ہو تو فائدہ ہونا. تو پہلا کام دل کو نرم کیا جائے، اس کے لیے موعظہ کی ضرورت ہے، نصیحت کی، ایسی بات جو دلوں میں گداز پیدا کر دے، نرمی پیدا کر دے. پھر جب وہ دوا جذب ہو جائے تو اثر کرے، دلوں کے امراض کا علاج کرے. جب امراض نکلیں گے پھر شفا ملے گی، پھر آپ ہدایت پہ عمل کریں گے، اور آخری نتیجہ اہل ایمان کے لیے پھر یہ سب سے بڑی رحمت، رحمہ. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں آخرہ اورینٹڈ کریں، تاکہ ہم نیکی کے کام بڑھ چڑھ کر کر سکیں، اپنی ترجیحات کو درست کر سکیں، اور اس قرآن مجید کا حق ادا کر سکیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہلاک ہوا وہ شخص جس کا آج کل سے بہتر نہیں. اس لیے روز اپنی زندگی میں ایک نیو ویلیو ایڈ کریں، روز اپنے سفر کو طاقت بخشیں، روز پاور اپ یور وائج کریں.